बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रशिया ने धमकी दी जब से इसराइल को, चाइना ने जब से धमकी दी इसराइल को, उसके बाद उम्मत मुस्लिमा तो फिलहाल सो रही है। प्रेशर अवाम की जानिब से जरूर आ रहा है, लेकिन नए दरवाजे खुल गए हैं। कभी आप सोच सकते थे कि एक वक्त ऐसा भी आएगा कि अमेरिका इसराइल को धमकी देगा? जी हाँ, वो वक्त आ चुका है। बाइडेन ऐलान करता है कि मैं इसराइल को $735 मिलियन का असलहा दूंगा और इस असलहे से वो फलस्तीनियों को मारे। इसके बाद जो तूफान दुनिया में मचा है, चाइना असल में पूरी दुनिया के, जो आपको वॉशिंगटन पोस्ट से लेकर दुनिया भर का मीडिया नजर आता है, बज़ाहिर ये लगता है कि आपको इस पर सिर्फ और सिर्फ दुनिया की खुफिया ताकतों या अमेरिका का कब्जा है। ऐसा बिल्कुल नहीं है। चाइना का इस पर इतना कब्जा है कि आप सोच भी नहीं सकते। चाइना ने पूरी दुनिया के अंदर इस वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी, लेकिन इससे पहले आप वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें। आपने देखा नहीं, जब मोदी ने कश्मीर का मामला किया, पूरी दुनिया के मीडिया ने क्यों लिखा? उसके पीछे चाइना का हाथ था। अब चाइना ने पूरी दुनिया में इस बात को इतना उछाला कि तुम्हें पाकिस्तान में ह्यूमन राइट्स नजर आती है, इंसानियत को, तुम्हें फलस्तीन में नजर नहीं आती, तुम्हें सऊदी अरब में नजर आती है, तुम्हें यूएई में नजर आती है, तुम्हें चाइना में नजर आती है, रूस में नजर आती है, दुनिया भर में नजर आती है। तुम ह्यूमन राइट्स के चैंपियन बनते हो, लेकिन तुम्हें फलस्तीन के अंदर कुछ नहीं नजर आता। वहां पर तुम जो लोग मर रहे हैं, उन्हीं को मारने के लिए तुम इसराइल को हथियार देते हो। इस पर रशिया मैदान में आया, रशिया ने आकर धमकी दी। अब उसका मामला ये हुआ कि उनकी जो कांग्रेस है, खासतौर पर आप जानते हैं जो रिपब्लिकन है, जो ट्रंप के साथ हुआ करती थी, उन्होंने काम ये किया कि वो तो बड़े सपोर्टर थे बहुत ज्यादा इसराइल के, वो भी इनके खिलाफ हो गए। इवन के डेमोक्रेट्स और जो बाइडेन की जो पार्टी है, उनके जो लोग हैं, वो भी खिलाफ हो गए। क्योंकि दुनिया भर में पहले इसराइल हमेशा ये करता था कि दुनिया को सच दिखाना बीबीसी की नजर से, सीएनएन की नजर से। इस दफा दुनिया बदल चुकी है। अब सच दुनिया देख रही है सोशल मीडिया की नजर से। वहां पर लोगों के घर तबाह हो रहे हैं, लोगों की इमलाक को नुकसान पहुंच रहा है। आप वहां पर इमदाद एम्बुलेंस नहीं भेजने दे रहे, वहां के पानी के अंदर हमले करके उसको जहर आलूद किया जा रहा है, बिजली वहां बंद है, वहां पर किसी को जाने की इजाजत नहीं है। तो इस पूरी सूरत हाल के अंदर जो प्रेशर आया है अमेरिका के ऊपर पूरी दुनिया की जानिब से, उनके अंदर वहां पर हॉलीवुड के लोग, अला हदीद आपके सामने है, ये और बहुत सारे दूसरे लोग खड़े हो चुके हैं और उन्होंने इसराइल के खिलाफ अलम बगावत बुलंद कर दी है और अमेरिका पर प्रेशर डालेंगे। तुम लोग वहां पर उनका लैंड चोरी करने के लिए गए हो। यानी अब तक तो मामला ठीक था, मस्जिद अक्सा पर तुम हमला करने क्यों गए? अब ये इंसानियत का मामला बढ़ता जा रहा है। पहले तो मुसलमानों का था। अब इस पूरी सूरत हाल में बाइडेन ने धमकी दी है और बड़ी सॉलिड धमकी दी है। बाइडेन ने कहा इसराइल को कि आज के आज ये लड़ाई खत्म करो, वरना हमारे तुम्हारे मामला बहुत ज्यादा हद तक खराब हो जाएंगे। यानी वो वक्त भी आ जाएगा कि अमेरिका इसराइल पर पाबंदियां लगा देगा और अमेरिका और इसराइल के ताल्लुकात खराब हो जाएंगे। ये वो लम्हा है जब इसराइल की खुफिया ताकतें ट्रंप को हटाकर, जिसने इसराइल के लिए वो कुछ किया जो दुनिया में किसी ने ना किया हो, उसके बावजूद उसको हटाया क्योंकि वो ईरान के ऊपर हमला करने को तैयार नहीं था। और बहुत सारे मामला थे जो उनकी खास तौर पर इस्टेब्लिशमेंट पसंद नहीं करती थी, उनकी फौज पसंद नहीं करती थी। उसको हटाकर बाइडेन को लेकर और बाइडेन धमकियां दे रहे हैं। आप अंदाजा कर लीजिए। असल में सूरत हाल ये पैदा हुई कि पहले ये दुनिया को दिखाते नैरेटिव, इसमें किरदार अदा किया सबसे ज्यादा ट्रंप ने। ट्रंप आया, उसने आकर 4 साल अपनी कौम को जगाया, उसको बताया कि देखो मैं अफगानिस्तान की जंग खत्म करना चाहता हूँ। जंग इसलिए होती है क्योंकि ये माल बना सके, कुछ लोग हथियार उनके बिकते हैं, उनका पैसा चलता है, वो पैसा बना सके। मैं ये जंगें नहीं चाहता। उसने शाम से फौजें निकाली, उसे अफगानिस्तान से फौजें निकालने की बात की और सबसे बड़ी बात उसने कहा मीडिया से तो उसने जंग शुरू कर दिया। आपको याद नहीं, जब इमरान खान गए थे तो उन्होंने कहा था कि आपका मीडिया तो बड़ा जबरदस्त है, जबकि उनको पता नहीं था कि हमारा मीडिया तो दुनिया का गलीज तरीन मीडिया है, गलीज तरीन। उसके बावजूद आप समझ रहे हैं कि अगर हमारे मीडिया की तारीफ हो रही है तो सोच रहे फिर अमेरिका का तो बहुत ही गलीज तरीन मीडिया है। उसने कहा कि ये मीडिया तुम्हारा कितना अच्छा है, हमारे यहाँ पर तो मीडिया ही ठीक नहीं है। कोई वहां पर लीडर आता, ट्रंप उसको कहते
کہ میڈیا ایسا میڈیا سے، ایون کہ یہ حالت ہو جاتی تھی کہ ٹرمپ خطاب کر رہا ہوتا، ریلیز ہوتی ہے، کچھ بھی ہوتا تو وہاں پر CNN کے کیمرے موڑ دیے جاتے، یہاں تک اس کی لڑائی ہو گئی تھی۔ یہ حال تو کبھی نہیں، ٹرمپ نے پوری دنیا کو یہ باور کروا دیا، اور خاص طور پر امریکہ کو، کہ میڈیا جو تمہیں نیریٹو فیڈ کرتا ہے یہ ڈیپ اسٹیٹ اسٹیبلشمنٹ اور خفیہ طاقتوں کا ہے، تم اس کو ماننا نہ۔ پہلی مرتبہ ہوا یہ ہے کہ ایک کاؤنٹر نیریٹو سوشل میڈیا کے ذریعے پوری دنیا کے سامنے ہے۔ وہاں پر لوگوں کے پاس، آپ کے پاس کیا ہے آج کے دور میں؟ جرنلسٹ صاحب بننا چاہتے ہیں، کیمرہ اٹھائے، ویڈیو بنائے، پوسٹ کر دیں، آپ جرنلسٹ بن گئے، وہ کام ختم ہو گیا وہ صحافت والا۔ اب ہر کوئی صحافی ہے، اب ہر کسی کے پاس موبائل ہے، اس میں کیمرہ، اور وہ پوری دنیا کے اندر کام کر رہا ہے۔ ایسا تو ہر ٹیکنالوجی کے پیچھے اسرائیل اور ان کی تمام چیزیں ہوتی ہیں، لیکن اس کا ان کو نقصان ہو رہا ہے۔ وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ یہ تو ہمارے ہاتھ سے چیزیں نکل گئی، ہم جو پہلے بتاتے تھے، چھپاتے تھے، اب وہاں پر پوری دنیا کہہ رہی ہے کہ تم مسلمانوں کو مار رہے ہو، مظلوموں کو مار رہے ہو، وہ نہتے ہیں۔ ہمارا تو آئرن ڈوم سب کچھ بچا رہا ہے، لیکن آئرن ڈوم کے بچانے کے بعد ان کا دیکھو تم بلڈنگز گرا رہے ہو۔ آپ یہ دیکھیں کہ الجزیرہ سے لے کر ہر طرح کی بلڈنگز گر رہی ہیں، کچھ سر پیر نہیں ہے، وارننگ نہیں ہے، آڈیو لیکس ہو کر آ رہی ہیں۔ اس پورے کھیل میں امریکہ کے اوپر پریشر ہے، رشیا کود پڑا ہے، چائنا کود پڑا ہے، انہوں نے پوری طرح ان کی ٹانگ توڑی ہے۔ اب اس وقت جو ڈیولپمنٹ آ رہی ہے کہ اس وقت نتن یاہو کے اوپر پریشر ہے بہت زیادہ کہ آپ فوری طور پر یہ جنگ بند کریں۔ اب اس کے پاس کیا ہے؟ دیکھیے ان کے پاس اگر وہ آج جنگ ختم کرتا ہے، سیز فائر کا اعلان کرتا ہے، تو نہ تو اس نے حماس کے کسی بڑے لیڈر کو مارا ہے، نہ اس نے کوئی اپنا ٹارگٹ اچیو کیا ہے۔ اس نے کہا میں تو یہ کام کروں گا نہیں۔ اب ٹارگٹ اچیو کرنا کیا ہے؟ آئے تو تھے وہ تھرڈ ٹیمپل کے لیے، وہ تو قائم نہیں ہو پایا۔ اب دوبارہ جب آئیں گے تو اس سے زیادہ اسٹرانگ ریزسٹنس ہوگی۔ چائنا ان کے خلاف ہے۔ پہلی دفعہ ہوا کہ امریکہ نے یہ دھمکی دی ہے کہ وہ تعلقات توڑ لے گا، خراب کر لے گا تمام، اور اس پر پابندیاں لگ سکتی ہیں۔ یہ پہلے کبھی دیکھنے کو نہیں ملا، چاہے دنیا کو دکھانے کے لیے سی کچھ تو ہو رہا ہے۔ اب اس پوری صورتحال میں مسلمانوں کے بھی چہرے بے نقاب ہو گئے۔ یہ جو معاملہ ہے وہ پوری طرح اس وقت بگڑتا جا رہا ہے، اور اتنا بگڑ چکا ہے کہ اس وقت اسرائیل کے کنٹرول سے باہر ہے، اور امریکہ، وہاں کی پارلیمنٹ، ایون کہ برطانیہ کے اندر ہر جگہ پر یہ کہا جا رہا ہے کہ بربریت کا بازار گرم ہے۔ جو مودی بے نقاب ہوا، جو نتن یاہو بے نقاب ہوا، پوری دنیا میں مثال نہیں ملتی۔ 2 سال میں 4 الیکشن ہو چکے ہیں، اور چاروں کے چاروں نتن یاہو ہارا، میجورٹی اس کے پاس نہیں تھی کیونکہ کئی سال سے پرائم منسٹر تھا۔ اب 5ویں الیکشن کے اندر تو اس کا بالکل صفایا ہو جائے تو آپ اندازہ کیجئے اس کی پالیسی کیا ہے، اس کے پاس ہے کیا دکھانے کے لیے کہ کیا میں نے جیتا تھا۔ آپ یہ دیکھیں کہ سڑکوں پر یروشلم کے اوپر راکٹ گر رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ تمہارا سسٹم ٹھیک نہیں، تم ان کے خلاف کچھ کر نہیں سکے، تم پروٹیکشن نہیں کر سکے۔ پوری دنیا سے یہودیوں کو کہہ کر آتے ہیں کہ تمہاری یہ جگہ واپس لوٹو اور وہاں پر ہم تمہیں پروٹیکشن دیں گے۔ وہ کہتے ہیں تم پہلوں کو تو دے نہیں رہے، وہاں پر سیاحت بند ہے، سب بند ہے۔ سب سے زیادہ پہلے ریسٹرکشن کس نے ختم کی کورونا کے بعد؟ اسرائیل نے۔ اور اس کے بعد کیا صورتحال پیش آئی؟ ساری دنیا کو پتا ہے کہ وہاں پر لاک ڈاؤن ختم، بیک ٹو نارمل آ گئی، اور سب سے زیادہ اس وقت بین کون ہے؟ اسرائیل۔ نہ وہاں پر فلائٹ چل رہی ہیں، امریکہ نے روک دیا کہ میزائل نہ لگے۔ پوری طرح بین گورین ایئرپورٹ کے اوپر، ڈیمونا کے اوپر، ملٹری بیسز، کہاں کہاں نہیں جا کے راکٹ لگے، اور اس کے باوجود اب حماس کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ جب تک ہم ان کا صفایا نہیں کریں گے ہم ان کو چھوڑیں گے نہیں۔ اب بھی اگر سیز فائر ہوتا ہے تو اسرائیل کی بڑی شکست ہے۔ تو اس پورے کھیل کے اندر یہ جنگ کہاں تک جائے گی؟ امریکہ بھی اس میں دنیا کو دکھانے کے لیے سے اسرائیل کے خلاف ہے۔ یہ صورتحال اس وقت اسرائیل کو ہضم نہیں ہو رہی۔ حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔